वेलकम बैक टू इकोनॉमिक्स लर्निंग। टुडे वी डिस्कस 7 रूल्स ऑफ इन्वेस्टिंग वॉरेन बफेट। आज जो है ना हम 7 रूल्स ऑफ इन्वेस्टिंग वॉरेन बफेट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, जो अब तक के सबसे कामयाब सरमायाकारों में से एक है। उन्होंने अपने पूरे करियर में सरमायाकारी में कई जो है ना रूल्स बनाए और किरदारों पर जोर दिया है। यहाँ तक कि सरमायाकारी के जो है ना 7 रूल्स उन्होंने जो है ना बनाए हैं, जो बफेट के फलसफे के मुताबिक जो है काम कर रहे हैं। फर्स्ट है वे लॉन्ग टर्म फोकस। लॉन्ग टर्म फोकस जो है ना बफेट तवील मुद्दती सरमायाकारी के जो है ना उसकी वकालत करते हैं। वो मजबूत बुनियादों के साथ मेयारी कंपनियां तलाश करने और इन्हें लॉन्ग टर्म तक रखने पर यकीन रखता है। बाज़-औक़ात कई दहाइयों तक भी इन्होंने काम किया है। तवील जो लॉन्ग टर्म पर तवज्जो मरकूज़ करने से जो है ना सरमायाकारी कंपाउंडिंग की ताकत और जो इसकी पावर है और मौसम की जो शॉर्ट टर्म की मार्केटिंग के उतार चढ़ाव से भी उन्होंने फ़ायदा उठाया है। सेकंड जो है ना वो है वैल्यू इन्वेस्टिंग। वैल्यू इन्वेस्टिंग में जो है ना बफेट वैल्यू इन्वेस्टिंग की हामी है, जिसमें वो स्टॉक खरीदना शामिल होता है, जिसके अंदर जो इनकी अंदरूनी जो प्राइस होती है इसकी मुकाबले में जो है ना कम कदर होती है। वो ठोस मालियाती मुसाफती फ़ायदा या उसमें खाई वगैरह और इनके स्टॉक की प्राइस में जो है ना इसकी हिफाजत के मार्जिन वाली कंपनी जो है ना वो तलाश करता है। थर्ड पॉइंट है मार्जिन ऑफ सेफ्टी। मार्जिन ऑफ सेफ्टी जो है ना बफेट सरमायाकारी करते वक्त हिफाजत के मार्जिन की अहमियत जो इम्पोर्टेंस है उस पर जोर देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कमी के ख़तरे से बचाने के लिए जो है ना इनकी जो प्राइसेस होती हैं ओरिजिनल उसमें होती है, तो उसमें काफ़ी कीमत जो है ना कम हो जाती है, उस पर स्टॉक खरीदना होता है। हिफाजत के जो बिल्ड होता है उसमें इन मार्जिन के साथ जो सासे होते हैं खरीदकार सरमायाकारी के मुस्तकिल जो है ना नुकसान के इम्कानात को जो है ना कम कर सकते हैं ये। नेक्स्ट पॉइंट है फोकस ऑन क्वालिटी। क्वालिटी पर जो है ना उन्होंने फोकस करना तवज्जो देनी है। बफेट मजबूत मुसाफती फ़ायदे और मुस्तकिल आमदनी के लिए जो है ना और काबिल एतमाद इंतज़ामी टीमों के साथ जो है ना कंपनियों की तलाश करता है। वो अक्सर पायदार खायों वाली और कंपनियों में जो है ना सरमायाकारी करता है, जो अपनी इस मार्केट की पोजीशन की हिफाजत कर सकती है और लॉन्ग टर्म जो है ना उसमें मुस्तकिल प्रॉफिट कमा सकती है। नेक्स्ट है रिस्क मैनेजमेंट। इसके अंदर जब भी बफेट तस्लीम करते हैं कि तमाम सरमायाकारी में कुछ हद तक खतरा होता है, वो ख़तरा जो है ना उसको समझने और इसके मौसर तरीके से इंतज़ाम करने की अहमियत पर जोर देता है। इसमें मुख्तलिफ़ असासों वगैरह की क्लासों और संतों में तनूज़ शामिल होता है। नेज़ के असर आई और हद से ज़्यादा पेचीदा सरमायाकारी से गुरेज करना होता है। नेक्स्ट जो है ना पेशेंस एंड डिसिप्लिन। इसमें सब्र और नज़्म ज़ब्त होता है। बफेट सरमायाकारी में सब्र और नज़्म ज़ब्त की कदर पर जोर देते हैं। वो मार्केट के वक्त जो है ना मार्केट को टाइम देने की कोशिश करने या जो इसकी कलील मुद्दती होती है शॉर्ट टर्म रुझानात का पीछा करने में जो है ना खिलाफ मशवरा देता है। इसकी बजाय वो एक सोची समझी जो है ना सरमायाकारी की हिकमत अमली पर कायम रहने और मार्केट के असर जो होता है उतार चढ़ाव के दौरान जो है ना उस पर भी नज़्म ज़ब्त के साथ रहने की जो है ना तजवीज़ दे रहा होता है। जो 7 पॉइंट है ना वो कंटिन्यूस लर्निंग, मुसलसल सीखना चाहिए। बफेट ज़िंदगी भर सीखने वाला है और सरमायाकारों की हौसला अफजाई करता है कि वो मालियात मुआशियात और इनके कारोबारों के बारे में जो है ना खुद को मुसलसल तालीम दें, जिनसे जो गाना है ना सरमायाकारी करते हैं। बाखबर रहने और मुवाफ़िक रहने से जो है ना सरमायाकारी ज़्यादा बाखबर फैसले कर सकते हैं और वक्त के साथ साथ जो है ना बदलते हुए मार्केटिंग के हालात को भी अपना सकते हैं। नेक्स्ट है मास्टर द बेसिक रूल ऑफ इन्वेस्टिंग। सरमायाकारी के बुनियादी जो किरदार होते हैं उसमें महारत हासिल करें। तो इसमें जो है ना सरमायाकारी जो है पढ़े, इसमें मास्टर द बेसिक रूल जो है ना इसमें जो सरमायाकारी के बुनियादी किरदार में महारत हासिल करनी और रकम की सरमायाकारी के पीछे बुनियादी असूल जो है उसको और इसके मकासद जो है ना इसको समझना चाहिए। फर्स्ट जो हम इसका जो है ना अहम पहलू है डिस्कस करने जा रहे हैं वेल्थ एकमुलेशन, जो दौलत जमा करनी चाहिए। सरमायाकारी वक्त के साथ साथ जो है ना दौलत में इजाफा करने का जो है ना मौका जो है ना फराहम करती है और पैसे को ऐसे असासों में डाल कर जो इनकी कदर जो है ना उसमें इजाफे की सलाहियत होती है। इसमें जो है ना स्टॉक बॉन्ड्स वगैरह, रियल एस्टेट, म्यूचुअल फंड वगैरह और दीगर सरमायाकारी की जैसे गाड़ियाँ, व्हीकल वगैरह इसके अंदर शामिल होती हैं। सेकंड पॉइंट है इनकम जनरेशन, आमदनी पैदा करना। कुछ सरमायाकारी जैसे
ڈیویڈنڈ ادا کرنے والے جو سٹاک، بانڈز اور ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ وغیرہ پروفٹ، سود جو انٹرسٹ یا رینٹل کی ادائیگیوں کی صورت میں جو ہے نا باقاعدہ آمدنی پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ آمدنی جو ہے نا آمدنی کے دیگر ذرائع کو پورا کر سکتی ہے اور مالی استحکام میں جو ہے نا حصہ ڈال سکتی ہے۔ نیکسٹ جو ہے نا وہ ہے کیپٹل اپریشیشن، جو سرمایہ کاری کی تعریف کر ہوتا ہے۔ سرمایہ کاری سے جو ہے نا سرمایہ کی قدر جو ہے نا اس میں اضافہ ہوتا ہے، جو کہ وقت کے ساتھ جو ہے نا اثاثوں کی قدر میں اضافہ ہے پڑا۔ ان اثاثوں میں جو ہے نا سرمایہ کاری کر کے جن کی قدر جو ہے نا اس کی تعریف ہوتی ہے۔ تو سرمایہ کاری جو ہے نا اس میں ممکنہ طور پر جو سرمایہ کے پروفٹ کا احساس کر سکتے ہیں جب وہ اپنے اثاثوں اس سے زیادہ پرائس پر بیچ رہے ہوتے ہیں جو انہوں نے ان کے لیے ادا کی تھی، اس سے اوریجنل پرائس سے وہ زیادہ پروفٹ لے رہے ہوتے ہیں۔ 4 پوائنٹ ہے بڑا ویلتھ پریزرویشن۔ اس میں جو ہے نا سرمایہ کاری افراط زر، انفلیشن وغیرہ کے جو ظاہر ہونے والے اثرات سے بچا کر جو ہے نا دولت کو محفوظ رکھنے کی ایک ذریعہ کے طور پر بھی کام کر سکتا ہے۔ ایسی سرمایہ کاری کا انتخاب کر کے جو افراط زر جو ہے نا انفلیشن جو ہوتی ہے اس کی شرح سے کہیں زیادہ ہوں۔ سرمایہ کار جو ہوتی ہے نا لانگ ٹرم کے لیے اپنے پیسے کی جو قوت خرید ہے نا پاور آف پرچیزنگ جو ہے نا اس کو برقرار رکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ 5th پوائنٹ جو ہے نا وہ ہے اچیونگ فنانسنگ گول۔ اس میں مالی اہداف کا جو حصول ہوتا ہے۔ سرمایہ کاری جو ہے نا ایک ایسا آلہ ہے جو افراد کو ان کے مالی اہداف حاصل کرنے میں جو ہے نا ہیلپ کر رہا ہوتا ہے، چاہے وہ مختصر ٹائم کے لیے ہو جیسے گھر خریدنا یا تعلیم کی فنڈنگ وغیرہ، یا لانگ ٹرم جیسے کہ ریٹائرمنٹ کی منصوبہ بندی یا میراث وغیرہ کی تعمیر ہو۔ سرمایہ کاری کی جو حکمت عملی ہوتی ہے اس میں مخصوص مالی مقاصد جو ہوتے ہیں ترتیب دے کر جو ہے سرمایہ کار وقت کے جو ہے نا ساتھ ساتھ اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے جو بھی یہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ نیکسٹ 6 پوائنٹ ہے ڈیورسیفیکیشن، جو تنوع ہے اثاثوں کے جو ہے نا اس میں متنوع پورٹ فولیو جو ہے نا اس میں سرمایہ کاری خطرے کو پھیلانے کے اور مجموعی پورٹ فولیو ریٹرن پر کسی ایک سرمایہ کاری کی کارکردگی جو ہوتی ہے نا اس کے اثرات کو کم کرنے میں جو ہے نا مدد کرتی ہے۔ جو یہ ڈیورسیفیکیشن ہے مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ کے اثرات کو کم کرنے اور ٹائم کے ساتھ ساتھ جو رسک ایڈجسٹ کرنے شدہ جو ہے نا اس میں پروفٹ کو بہتر بنانے میں بھی مدد کر رہا ہوتا ہے۔ اور آگے جو ہے نا جو رسک مینجمنٹ جو ہے نا رسک مینجمنٹ جو ہے سرمایہ کاری میں خطرے کو سمجھنا اور ان کا انتظام کرنا ضروری ہے۔ مختلف سرمایہ کاری جو ہے نا خطرے کی مختلف سطحوں پر جو ہے نا مشتمل ہوتی ہے، اور سرمایہ کاری کو پورٹ فولیو کی تعمیر کے دوران جو ہے نا اپنے خطرے کی رواداری اور سرمایہ کاری کے مقاصد کا جو ہے نا جائزہ لینا چاہیے۔ لانگ ٹرم جو ہوتا ہے کامیابی حاصل کرنے کے لیے نا خطرے اور واپسی میں جو ہے نا توازن رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ لاسٹ پوائنٹ ہے ٹائم ہوریزون۔ ٹائم جو ہے نا اس میں پورا ہوریزون جو ہے نا اس میں سرمایہ کاری کے فیصلے کے لیے جو ہے نا فیصلہ کرتے وقت سرمایہ کاروں کو اپنے وقت کے افق پر جو ہے نا غور کرنا چاہیے جس وقت تک وہ سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ لانگ ٹرم کے افق سے زیادہ جارحانہ سرمایہ کاری کی حکمت عملی کی اجازت دے سکتے ہیں، جب کہ وہ ٹائم کم کے افق میں مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ جو ہے نا اس کے اثرات کو کم کرنے کے لیے زیادہ قدامت پسندانہ نقطہ نظر کی جو ہے نا ضرورت پڑ سکتی ہے انہیں۔ اب جو ہے نا اسے اوورال دیکھ لیتے ہیں سرمایہ کاری کے ان بنیادی کرداروں میں جو ہے نا مہارت حاصل کر کے اور انہیں اپنی سرمایہ کاری کے حکمت عملیوں میں شامل کر کے جو ہے نا آپ دولت کی تعمیر، مالی اہداف کے حصول اور لانگ ٹرم کے لیے جو ہے نا اپنے مالی مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے جو ہے نا کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔